Now we will see what is in our next slide. What happened when there is conflict or war? War can stop people from getting an education. It can interrupt or stop normal services, such as the provision of electricity or healthcare. People can die or be injured. Life during war is stressful. यानी जंग के दौरान जो हालात हैं वो नॉर्मल लाइफ जो है वो नहीं रहती। इलेक्ट्रिसिटी जो आपकी सप्लाई है वो बंद हो जाती है एंड देयर इज़ नो एजुकेशन। लोग ज़ख्मी हो जाते हैं, कुछ मर जाते हैं। लाइफ बहुत तकलीफ दे बन जाती है। As you can see in these pictures, no education, there is hunger, no health care, and people die. So there is suffering when there is war. How many wars have been fought in the last 30 years? अब last 30 years में कितनी जंगें जो हैं वो लड़ी जा चुकी हैं? In the last 30 years, there have been more than 120 wars in the world. अब ये तो हमने देखा कि पीस क्या है, कॉन्फ्लिक्ट क्या है, and now we will see how we can stop this conflict and how we can overcome or deal with this conflict between the countries. What is United Nations? United Nations क्या है? There are organizations such as United Nations or UN in the world that are dedicated to finding peaceful solutions to conflict. अब कुछ ऑर्गेनाइजेशंस, कुछ इदारे ऐसे होते हैं जिनका काम होता है कि दुनिया में जहाँ कहीं भी जंग के हालात हैं उन ममालिक के दरमियान आपस में इत्तफाक राय के साथ बातचीत के ज़रिए से मसले को हल किया जाए। इस इदारे को यूनाइटेड नेशंस कहा जाता है, यानी इसको उर्दू में अक़वाम मुत्तहिदा कहेंगे। यूनाइटेड नेशंस मीन अक़वाम मुत्तहिदा। अब ये है क्या और ये इदारा कब बना? द UN is an organization created on 24th October 1945 after the World War II, यानी ये दूसरी जंग अज़ीम के बाद ये इदारा जो है वो कायम किया गया जब इसकी ज़रूरत महसूस हुई कि जो जंग है इससे कुछ भी हासिल नहीं होता। When it was started, the UN had 51 member states. जब स्टार्ट हुआ तो इसके 51 मेंबर्स थे सिर्फ। There are now 193. It aims to promote international cooperation. जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि इस इदारे का जो असल मकसद है वो तमाम कंट्रीज़ को यूनाइट रखना है, इकट्ठे रखना है, मुत्तहिद रखना है। इसीलिए इसका नाम यूनाइटेड नेशंस है और इसमें अब जो है वो 193 कंट्रीज़ शामिल हो चुकी हैं। What do United Nations do? United Nations का काम क्या है? They act as an independent judge like a referee and they help to increase good communication between countries. अब यूनाइटेड नेशंस का काम क्या होता है? ये एक रेफरी की तरह काम करते हैं, एक इंडिपेंडेंट जज के तौर पर काम कर रहे होते हैं कि जब दो मुल्कों के दरमियान में जंग के हालात होते हैं या किसी बात के ऊपर इत्तफाक नहीं होता तो ये उन दोनों के दरमियान बातचीत के ज़रिए से उस मसले को हल करने की कोशिश करते हैं। डीलिंग विद कॉन्फ्लिक्ट्स इन आवर ओन लाइफ्स। अब आ जाते हैं हम अपनी डेली लाइफ की तरफ कि हमारी अपनी जो रूटीन लाइफ है इसमें भी समटाइम्स हम एक दूसरे के साथ एग्री नहीं कर रहे होते हैं और समटाइम्स किसी बात पर झगड़ा भी हो जाता है, तो हम उन चीज़ों को कैसे डील कर सकते हैं? कॉन्फ्लिक्ट कैन मेक अस फील एंग्री, सैड और फ्रस्ट्रेटेड. When we feel strong feelings, it is difficult to think clearly. This is something very important. I want you to know कि जब जब भी आपके इस तरह की फीलिंग्स आपके अंदर हों, बहुत स्ट्रॉन्ग फीलिंग है, लाइक यू आर फीलिंग एक्सट्रीमली एंग्री और सैड और फ्रस्ट्रेटेड, यू आर नॉट एबल टू थिंक प्रॉपरली, तो उस गुस्से और उस अफसरदगी की हालत में आप इस काबिल नहीं रहते हो कि आप कुछ अच्छा, कुछ पॉजिटिव जो है वो सोच सको। ऐसे वक्त में कैसे अपने ऊपर काबू पाया जा सकता है और किस तरीके से हम उस कॉन्फ्लिक्ट को ख़त्म कर सकते हैं और उस कॉन्फ्लिक्ट को हम पीस में बदल सकते हैं। लेट्स सी इन आवर लास्ट स्लाइड हाउ टू डील विद कॉन्फ्लिक्ट एंड हियर हाउ टू काम डाउन, यानी कि हमने उस मसले को हल कैसे करना है और फिर हमने पुरसुकून कैसे रहना है। सबसे पहले हमें जो करना है वो क्या है? पॉज फॉर थॉट, टेक टाइम आउट।
سب سے پہلا کام جو کرنا ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ سوچنا بند کریں، کیونکہ جس چیز کی وجہ سے آپ غصے یا تکلیف میں ہیں، اگر آپ اسی کے بارے میں سوچتے چلے جائیں گے تو پھر اس کا حل نہیں نکال پائیں گے۔ اسٹاپ واٹ یو آر ڈوئنگ، اور اس لمحے کے لیے جو بھی کام آپ کر رہے ہیں اس ایکٹیویٹی کو آپ تھوڑی دیر کے لیے روک سکتے ہیں، ٹو کام یور سیلف۔ آسک این انڈیپینڈنٹ پرسن ٹو ہیلپ، آپ کسی اور تیسرے بندے سے ہیلپ لے سکتے ہو، اس کو بتا سکتے ہو اپنے مسئلے کے بارے میں۔ ری فوکس یور سینسز بائی تھنکنگ اباؤٹ what you can see, smell, taste اور touch۔ اب آپ اپنے آپ کو فلی ریلیکس کرنے کے لیے اپنی اٹینشن بھی ڈائیورٹ کر سکتے ہو، اپنی تمام سینسز جو ہیں ان کو آپ دوبارہ سے ری فوکس کرو۔ دین لسن اینڈ تھنک اباؤٹ دا ادر پرسنس پوائنٹ آف ویو۔ اب اس کے بعد اگلا اسٹیپ کیا ہے، آپ جو اگلا بندہ ہے جس کے ساتھ آپ کا کانفلکٹ ہے، آپ اس کی بات سنو، آپ اس کا پوائنٹ آف ویو ضرور سنو، آخر وہ کہنا کیا چاہتا ہے، اور بہت تحمل کے ساتھ ہاؤ یو ول ڈیل ود یور سیلف، ہاؤ یو ول کام یور سیلف ڈاؤن بائی بریدنگ سلولی۔ آپ ہلکے ہلکے سے سانس لو اور اپنے آپ کو پرسکون رکھو۔ اسپیک کالملی، آہستہ سے بات کریں گے۔ ایکسپریس یور فیلنگس وداؤٹ بلیمنگ دا ادر پرسن، آپ اپنی بات دوسرے انسان تک پہنچا سکتے ہو اس پر الزام لگائے بغیر، پرسکون طریقے سے۔ اینڈ ریلیکس یور مسلس، اور اگر آپ آرام سے تحمل سے بات کریں گے تو آٹومیٹیکلی یو ول اسٹارٹ فیلنگ ریلیکس۔ تھنک اباؤٹ ہاؤ ٹو سالو دا پرابلم وداؤٹ میکنگ اٹ ورس۔ اب آپ اس کے بعد اپنے دماغ میں یہ سوچنا شروع کریں گے کہ میں نے اس مسئلے کا حل کیسے نکالنا ہے، میں نے اس مسئلے کو ختم کیسے کرنا ہے، لڑائی کیے بغیر اور جھگڑا کیے بغیر اور الزام لگائے بغیر، بہت اچھے طریقے سے اور پرسکون طریقے سے۔ دین ڈسٹریکٹ یور سیلف، اپنا دھیان جو ہے وہ اس غصے سے اور اس سیڈنس سے باہر نکالیں گے، اینڈ ڈو سم تھنگ سودنگ، اور اس کے بعد آپ نے کچھ ایسا کریں جو کہ آپ کو کر کے سکون محسوس کرتے ہیں، لائک یو کین ریڈ اے بک اور یو کین پلے اینی گیم اور یو کین واچ اے ٹی وی فار اے وائل۔ اس میں سے کوئی بھی کام کر کے آپ اپنے آپ کو ریلیکس کر سکتے ہیں، اور آپ کا جس بھی انسان کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے، کوئی جھگڑا ہے، اس کو آپ اچھے طریقے سے سارٹ آؤٹ کر سکتے ہیں۔ سو آئی ہوپ یہ آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی۔ دیٹس آل اباؤٹ دا پیس اینڈ کانفلکٹ۔ اللہ حافظ۔